अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अनीज़ा नावल में आपका वेलकम है। नावल नेम है दिल पत्थर का, बाय रिमशा हुसैन। लास्ट एपिसोड। आशिर, क्या हम बात कर सकते हैं? रोशना आज नुसरत बेगम के घर आई थी। इसने जब आशिर को बाहर जाता देखा तो कहा, जी आप भी, क्यों नहीं। आशिर सोफे पे बैठकर बोला, मुझे आरजू के मुतालिक बात करनी है तुमसे। और रोशना को कहते हुए कुछ शर्मिंदगी हुई। आरजू के मुतालिक क्या बात? आप लोग को तो इनका नाम सुनना गवारा नहीं करते, अब फिर क्यों अचानक? आशिर चाह कर भी अपना लहजा पर तन से तासिर को छुपा नहीं पाया। आशिर, पढ़ी हो तुमसे, कुछ लिहाज करो। रोशना कुछ सख्त हुई। सॉरी आपी, आप सब ने तो आरजू की एक बात नहीं सुनी। क्या वो क्या कहना चाहती है? पर मैंने सुनी थी 5 माह पहले जो मैंने इसकी हालत देखी थी ना, बहुत मुख्तलिफ थी। बच्चे, पता है मुझे क्या लगी? आशिर ने बात करते करते रुका। क्या? रोशना ने पूछा। ये केस में जो बदलाव आया ना, इसकी वजह वो नहीं थी कि ज़ियाद खानज़ादा ने इससे ज़बरदस्ती शादी की। वजह ये थी कि इसके अपनों ने इसका यकीन नहीं किया, इसको धुतकार दिया। तब जब इसको ज़रूरत थी अपनों की, आशिर ने तल्खी से मुस्कुराकर कहा, क्या वाकई ज़ियाद ने ज़बरदस्ती निकाह किया था? रोशना भी बेयकीन सी थी। बिल्कुल, आप तो हमसे बेहतर जानती है। इनको फिर अपनी बहन पर यकीन क्यों नहीं किया? आशिर ने सवाल उठाया। मेरे मना करने के बावजूद ज़ियाद से बात करती थी तो मुझे लगा शादी का भी प्लान बना दिया होगा। रोशना की बात पर आशिर ने तासिफ से इन्हें देखा। आरजू का पता है आपको? फैंटेसी दुनिया में रहना पसंद करती है। वो जिस तरह नॉवेल्स पढ़ती है आपको नहीं पता। तस्वरी लोग नॉवल के हीरोइन का तो कुछ नहीं, बस हीरो की तारीफ में दिन रात एक करती है, जैसे कि उसने देख रखा हो या हकीकत हो। ऐसे ही आपने ज़ियाद खानज़ादा का खाका आरजू के सामने ऐसे पेश किया जो आरजू इस पर मरगूब होने लग गई, वरना जैसा आपने इसे समझाया वैसा कुछ नहीं था। आशिर ने रोशना को बताकर देखा, जिसके चेहरे पर नदामत के कुछ तासिरात थे। कल आपके निकाह है, इसकी तैयारी करें। आशिर रोशना को कहकर कश्मकश में देखकर बोला, ज़ियाद ने एक दफ़ा मुझसे कहा था वो मुझे आरजू की परछाई से भी दूर रखेगा, मैं इसका साया भी नहीं देख पाऊंगी। और देखो, इसने ऐसा करके दिखाया। साल होने वाला है, मैंने आरजू की परछाई तक नहीं देखी। आंसू का गोला रोशना के गले में अटकता महसूस हुआ। मुझे भी लग रहा था आरजू से शादी बस आपसे बदला लेने के लिए की होगी। आशिर ने अपना अंदाज़ा बताया। आरजू के पास फ़ोन है? रोशना ने उम्मीद से पूछा। हाँ, मेरी बात होती रहती है, अब तो वो यूं भी जाती है। आशिर ने बताया। वो बेकसूर है तो हमसे मिलने क्यों नहीं आई? रोशना को समझ न आई। ज़ियाद खानज़ादा ने कहा है वो सब ठीक कर देगा। आरजू फिर से उसकी बातों में आ गई। आशिर तंजिया बोला, मुझे आरजू का नंबर दो, मैं बात करूँगी इससे। रोशना जल्दी से बोली तो आशिर ने आरजू का नंबर नोट करवाया। सर, आपने बुलाया? ज़ियाद लैपटॉप में टाइपिंग में बिजी था। जब इसका सेक्रेटरी कैबिन का डोर नॉक किए अंदर दाखिल हुआ। हाँ, एक नंबर मैंने सेंड किया था, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मुझे चाहिए। ज़ियाद ने लैपटॉप पर नज़रें टिकाए अपने सेक्रेटरी से कहा। ओके सर, सेक्रेटरी कहता कैबिन से बाहर निकल गया। ज़ियाद के सेल फ़ोन पर कॉल आई। स्क्रीन पर देखा तो अलियादान कॉलिंग लिखा हुआ था। हेलो, कैसे हो? ज़ियाद ने पूछा। मैं ठीक, कल मेरा निकाह है, अलियादान ने बताया। जानता हूँ, ज़ियाद ने जवाब दिया। मेरा कल का दिन स्पेशल है और तुम नहीं होगे। अलियादान की आवाज़ में उदासी थी। निकाह है ना? अभी तो शादी में वक्त होगा, ज़्यादा नहीं तो इंशाल्लाह वलीमे पे मैं और आरजू दोनों होंगे। ज़ियाद ने तसल्ली करवाई। हाँ, निकाह के 1 हफ्ते बाद शादी के फंक्शन स्टार्ट है, अलियादान ने बताया। डन, फिर वलीमा तो वैसे भी तुम्हारे घर पर होगा तो हम आ जाएंगे, ज़ियाद ने कहा तो अलियादान कुछ मुतमईन हुआ। मुबारकबाद ही दे दो एडवांस में, अलियादान ने मस्कीनियत से कहा तो ज़ियाद हंस पड़ा। सॉरी टू से, बट मैं तुम्हें हौसला देना ज़्यादा बेहतर समझूंगा। जो तुमने लड़की पसंद की है ना, अपने इसको बर्दाश्त करने के लिए हिम्मत दरकार है। ज़ियाद ने जैसे अफसोस किया। शर्म करो, साली है तुम्हारी और कल भाभी बन जाएगी। अलियादान ने ज़ियाद को शर्म दिलाने की नाकाम कोशिश की। हकीकत बताने में कैसी शर्म? ज़ियाद मज़े से कहा तो अलियादान ना चाहते हुए भी हंस दिया। लाइब्रेरी चलें? अलिशबा ने आरजू से कहा। हाँ चलो, आरजू अपना बैग उठाकर बोली। तुम अपने वलीमे पे इनवाइट करोगी मुझे? अलिशबा ने जानना चाहा। जब से आरजू ने वलीमे का बताया था बस वो यही सोच रही थी। हाँ क्यों नहीं, मेरी दूसरी फ्रेंड से तो रब्ता नहीं होता, अब तो तुम्हें ही इनवाइट ज़रूर करूँगी। आरजू महक और रदा को याद करते अलिशबा से कहा तो कुछ खुश हुई।
चलो अच्छा है, मुझे खुशी हुई। अलिशबा लाइब्रेरी में आकर बोली, मुझे कल के नोट्स दो। आरजू ने कहा तो अलिशबा अपने बैग से नोट्स निकालने लगी। इनको लाइब्रेरी में बैठने आधा घंटा हो गया था जब इसकी क्लास फेलो इनके पास आकर बोली, आरजू से बोली, आरजू तुम्हें कोई लेने आया है, अभी तो 2 क्लासें रहती, इतनी जल्दी आ गया तुम्हारा शौहर। अलिशबा ने आरजू को छेड़ा तो जो खुद हैरान थी, ज़्यादा तो वक्त पे आते हैं, आज पता नहीं शायद कोई बात हो, मैं चलती हूँ। आरजू उठती अपनी किताबें समेटने लगी। आशिर तुम? आरजू बाहर आई तो आशिर को बाइक के पास खड़ा देखकर चीख के बोली, आहिस्ता, कान के पर्दे फाड़ोगी क्या? आशिर ने घूर कर कहा तो आरजू दब दांतों तले दबाया। अच्छा, पर तुम यहाँ कैसे हैं? आरजू ने उसके सामने आकर बोली, तुमसे बात करनी है कुछ वक्त, फिर यहीं छोड़ दूंगा। आशिर ने कहा, पर मेरी क्लासेस रहती है। आरजू ने बताना ज़रूरी समझा, आज मिस कर दो, मैं भी आजकल कॉलेज की छुट्टी ली है। आशिर ने मुस्कुरा कर आराम से मशवरा दिया। आरजू, ये डिम्पल बॉय कौन है? आरजू अभी बैठने वाली थी कि एक यूनी की लड़की ने सवाल किया। कज़न है, आरजू ने जवाब दिया। आप बहुत हैंडसम हैं, क्या आप अपना नंबर दे सकते हैं? वो लड़की अब डायरेक्ट आशिर से मुखातिब हुई। सॉरी। आशिर ने हाथ खड़े किए। आरजू लड़की पर एक नज़र डालती आशिर के पीछे बाइक पर बैठी, जबकि लड़की ने दूर तक इनकी जाती बाइक को देखा। बताओ क्या बात है? आशिर आरजू को एक रेस्टोरेंट में मिलाया था, वहाँ बैठते ही आरजू से पूछा, कल आपकी रोशना का निकाह है? आशिर ने बताया तो आरजू सुन होती वजूद के साथ आशिर को देखती रही। आप ही की शादी हो रही है और इनमें से किसी ने मुझसे बात करने की कोशिश नहीं की। आरजू एकदम होश में आती बोली, जबकि आंखों में गर्म सियाल बहना शुरू हो गई। आरजू, क्या तुम अब थोड़ी थोड़ी बात पे रोना शुरू कर देती हो? आशिर इसकी आंखें साफ किए बोला, थोड़ी बात? मेरे घर वालों ने मुझे कतई ताल्लुक़ कर लिया है और ये थोड़ी बात है? आरजू अजीब नज़रों से देखती पूछने लगी तो आशिर को अपनी बात शर्मिंदगी हुई। शौहर ने नहीं बताया? आशिर ने पूछा। इनको कैसे पता होगा? आरजू ने कहा, इतना एतमदाद अच्छा नहीं, सब जानता है वो। और दूसरी बात ये कि पहले भी अंधे एतमाद की वजह से तुम इस मुकाम पर हो और अब फिर से वही गलती दोहरा रही हो। आशिर ने उसको एहसास करवाना चाहा तो आरजू साख्त हो गई थी। वो जानते हैं? आरजू को अपनी आवाज़ खाई से आती महसूस हुई। यकीनन जानता होगा, और तुमने कहा था वो सब ठीक कर लेगा, तो कब करेगा? 2 माह बाद 1 साल हो जाएगा तुम्हारी शादी को। 1 साल तक वो कुछ ना कर सका तो बाद में क्या करेगा? आशिर ने तेज़ आवाज़ में कहा तो आरजू अपनी जगह से खड़ी हुई। मुझे घर जाना है। आरजू बेदर्दी से अपना चेहरा साफ किए बोली। आशिर भी इसकी हालत को देखता उठ बैठा। वो खुला की बात करना चाहता था, पर बाद में करने का सोचा। आरजू को बाहर ले आया। यूनी के लिए बाहर छोड़ाऊँ ना, वो लेने आज जो आ जाएगा? आशिर ने बाइक पर बैठती आरजू से कहा, घर जाना है अभी बस। आरजू नम आवाज़ में बोली तो आशिर बिना कोई जवाब दिए बाइक स्टार्ट की। सर, ये इन्फॉर्मेशन जिनके बारे में आपने बताया था, नाम आशिर अब्बास है, उम्र 20 साल है, मेडिकल कॉलेज स्टूडेंट है, बहन कोई नहीं, 2 भाई हैं आपस में और वालिदैन। रिकॉर्ड बहुत क्लियर है, किसी लड़की के साथ कोई सीन नहीं है और ना कभी किसी की गलत सहबत में शरीक हुआ। सेक्रेटरी ने ज़ियाद के सामने एक फ़ाइल रखकर किसी तोते की तरह बताना शुरू कर दिया। फ़ाइल रखो, तुम जाओ। ज़ियाद ने संजीदगी से कहा, तुमसे तो हिसाब बराबर करना पड़ेगा। ज़ियाद आशिर की प्रोफाइल तस्वीर देखकर तंज़ अंदाज में बोलकर उठा, अपना कोट रॉकिंग चेयर से उठाया। ज़ियाद गाड़ी में बैठता इसके कॉलेज की जानिब जा रहा था जब सामने ही बाइक पर बैठे लड़के को देखकर इसको आशिर का गुमान हुआ। ज़ियाद ने गाड़ी रिवर्स की और फ़ौरन से अपनी गाड़ी आशिर की बाइक के सामने रोकी। आशिर ने अपनी बाइक जल्दी से ब्रेक लगाई, वरना तसादम ज़बरदस्त किस्म का होता। आशिर? ज़ियाद गाड़ी से उतरता आशिर से बोला तो आशिर ने अपनी बाइक साइड पे खड़ी की। वो अभी आरजू को घर छोड़कर अपने घर जा रहा था जब सामने गाड़ी को जाता देख इसको ताज्जुब हुआ, मगर ज़ियाद को गाड़ी से उतरता देखकर वो पहचान गया। जी, आशिर ने जवाब दिया। ज़ियाद ने आशिर पर नज़र डाली जो ब्राउन कलर के शलवार कमीज़ में बहुत मुनफरिद और हैंडसम लग रहा था। चेहरे पे अच्छे से तराशी दाढ़ी और सफ़ेद रंगत पर हल्की सुर्खी माइल थी। डिम्पल गहरे होने की वजह से लब आपस में पेवस्त होने पर भी हल्के नज़र आ रहे थे। आरजू से दूर रहो, ज़ियाद ने सख्त आवाज़ में कहा। आप कौन होते हैं ये सब मुझसे बताने वाले? आशिर ने बाजू सीने पे बांध कर ज़ियाद से पूछा तो ज़ियाद इसका अंदाज़ देखकर दांत देने वाले अंदाज में ना रह सका।
بچے ہو تم، میں نہیں چاہتا میرے ہاتھوں پٹائی ہو تمہاری، زیاد نے کہا، جبکہ عاشر اس کے مقابلے میں بس تھوڑا ہائٹ میں اس سے کم تھا، ورنہ مسلس عاشر کے زیاد کے جتنے نہیں پر تھے ضرور۔ دھمکی سے نہیں ڈرتا میں، آرزو کزن ہے میری، اور جلدی میں تمہارے سامنے اس کو لے جا کر عاشر کو جب چپ زیاد کی مکے نے کروائی تھی۔ عاشر کا چہرہ ایک طرف ہوا تھا، اس نے اپنا ہاتھ اپنے منہ کے پاس کیا تو خون نظر آیا۔ آج تو آرزو کا نام لیا اور یہ بکواس میں نے سنی، دوبارہ کرنے کی جرت کی تو ساری عمر بولنے سے محروم رہو گے۔ زیاد بنا کوئی موقع دیا ایک اور مکہ اس کے چہرے پہ مار کر گریبان سے پکڑ کر عاشر کو اپنا سر بھاری محسوس ہوا، جبکہ زیاد کی دھاڑ آواز پر کان کے پردے پھاڑتے ہوئے زیاد کے مکہ مارنے کے لیے مٹھی بنائی تھی، جو عاشر نے بیچ میں روک کر دوسرے ہاتھ سے زیاد پر وار کیا۔ ہر دفعہ برداشت نہیں کروں گا، عاشر نے وارن کرنے کے انداز میں زیاد سے کہا، جس کے چہرے کی رگیں پھٹنے کی حد تک ابھری تھی۔ کیا کرو گے؟ زیاد نے دھکا دے کر پوچھا، جبکہ عاشر کے مکے پر تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا تھا۔ ویٹ اینڈ واچ، عاشر زیاد کا ہاتھ خود سے پرے کیے بولا۔ ریئلی؟ تم کل کے آئے بچے مجھے دھمکی دو گے؟ زیاد خان زادہ کو؟ زیاد نے مذاق اڑانے والے انداز میں بولا۔ یس، گھر جاؤ، سرپرائز انتظار کر رہا ہے تمہارا، اور دوسری بات، آرزو کو پک کرنے مت جانا، میں نے اس کو گھر چھوڑ دیا ہے، سو یو ڈونٹ وری۔ عاشر زیاد کے کندھے پر اندھے کی میل صاف کیے زیاد کے غصے کو مزید ہوا دی۔ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ زیاد اپنی ٹانگ عاشر کی ٹانگ میں الجھا کر نیچے گرا کر اس کے چہرے پہ مسلسل گھوسے جڑ دیں۔ روڈ پر بھیڑ جمع ہو گئی تھی، سب نے زبردستی زیاد کو عاشر سے الگ کیا، جو اس کو چھوڑنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ عاشر بنا مزاحمت کیے زیاد کی مار برداشت کر رہا تھا۔ اس کو دور ہوتا دیکھ وہ اپنے زخمی چہرے سمیت اٹھ کھڑا ہوا۔ تڑپ کیوں رہے ہو؟ اس چیز کے کھونے کا کیسا ڈر جس کو کبھی تم نے پایا ہی نہیں؟ عاشر بمشکل درد کو برداشت کیے زیاد کو چڑھانے کی غرض سے بولا۔ زیاد کی مار عاشر کی زبان کے وار سے زیادہ نہیں تھی۔ زیاد خود کو جھٹکے سے لوگوں کی گرفت سے نکال کر عاشر کی طرف جانے لگا، جب تین لڑکے فوراً سے زیاد کے سامنے آئے اور عاشر کو جانے کا کہا۔ آئی ول کل یو باسٹر، زیاد زخمی شیر بن کر گھر آیا اور دھکے سے تینوں لڑکوں کو ہٹا کر اپنی گاڑی کی طرف گیا تو لوگ بھی آپس میں چاہ مگویا کرتے اپنے راستے چل دیے، جبکہ عاشر اپنی جیب سے فون نکال کر کیمرہ آن کیے اپنا چہرہ دیکھا، جہاں ہونٹوں کے پاس خون رس رہا تھا اور ایک گال اور ایک آنکھ سوجی ہوئی تھی۔ عاشر اپنے خوبصورت چہرے کا حشر دیکھ کر تڑپ اٹھا۔ سارا سامنے کھڑا تھا، پر مارنے کے لیے بس شکل نظر آئی۔ جیلس لوگ۔ عاشر نے جلے دل کے پھپوٹے پھوڑے۔ اسپتال جانا پڑے گا، عاشر اپنے چہرے کا جائزہ لے کر بولا۔ کمینہ باکسر کہیں کا، آرزو کی وجہ سے برداشت کر گیا، بس ورنہ میں حشر نشر کرتا۔ عاشر بڑبڑاتا بائک پر بیٹھا۔ زیاد رش ڈرائیونگ کرتا گھر پہنچا تھا۔ گاڑی کی چابیاں وہ چوکیدار کی طرف بڑھا آیا اور اندر لابی سے گزرتا ہال میں آیا، جہاں کوئی نہیں بیٹھا تھا۔ زیاد جلدی سے سیڑھیاں چڑھتا کمرے کے پاس آیا۔ اس نے دروازہ کھولنے کے لیے جیسے ہی ہینڈل پر ہاتھ گھمایا تو دروازہ اندر سے لاک تھا۔ زیاد نے تیش میں آ کر زور سے دروازے پہ ہاتھ مارا۔ اس کو آرزو سے اس حماقت کی امید نہ تھی۔ شبیر، زیاد نے زور سے شبیر کو آواز دی۔ جی سر، میرے کمرے کی ڈپلیکیٹ چابی لاؤ، زیاد نے جلدی سے کہا۔ جی سر۔ شبیر کو لگا اس نے سننے میں غلطی کی ہے۔ میرے کمرے کی ڈپلیکیٹ چابی لاؤ، سمجھ نہیں آ رہا؟ زیاد نے دہاڑ کر کہا تو شبیر فوراً سے کچن کی طرف گیا اور وہاں کچن کی طرف آیا اور وہاں سے چابی لے کر زیاد کے ہاتھ میں پکڑائی۔ زیاد دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تھا۔ گہری خاموشی نے استقبال کیا۔ زیاد نے چاروں اطراف نظریں گھمائی تو آرزو بیڈ کے پاس سر گھٹنوں میں گرائے بیٹھی ہوئی تھی۔ زیاد کا دل کسی انہونی کے احساس سے دھڑک اٹھا۔ وہ آہستہ قدم چلتا آرزو کے پاس آ کر بیٹھا۔ آرزو، زیاد نے آواز دی مگر کوئی جواب نہ ملا۔ آرزو، کیا ہوا ہے؟ زیاد نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا پوچھا تو آرزو نے اپنا سر اٹھایا تو زیاد کا چہرہ دیکھ کر اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ آرزو کی سوجی آنکھیں، سرخ ناک، گالوں پر میٹھے میٹھے آنسو کے نشان دیکھ کر زیاد حقیقتاً پریشان ہوا۔ آرزو، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ زیاد نے پوچھا تو آرزو فوراً سے زیاد سے دور ہوئی۔ مجھے فی الحال آپ کی شکل نہیں دیکھنی، جائیں یہاں سے، آرزو ہذیانی انداز میں چیخ کر بولی۔ ریلیکس آرزو، ہوا کیا ہے وہ تو بتاؤ۔ زیاد نے آرزو کا ہاتھ تھامنا چاہا پر آرزو نے اپنا ہاتھ پیچھے کیا۔ دور رہے، آرزو چیخی، جب تک بتاؤ گی نا تو میں کیا سمجھوں
کیوں تم نے اپنا یہ حال کیا ہے؟ زیاد اپنے بالوں میں پریشانی سے ہاتھ پھرتا بولا، میرا حال کرنے والے آپ ہیں، اب جائیں یہاں سے۔ آرزو نے ہاتھ جوڑے تو زیاد نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ زیاد گھر کا، اب جائیے گے، آپ جائیں گے یا میں جاؤں؟ آرزو سپاٹ انداز میں بولی تو زیاد نہ چاہتے ہوئے بھی کمرے سے باہر گیا، جبکہ آرزو قالین پر بیٹھتی رونے لگ گئی۔ عاشر، یہ اتنا کس نے اور کیوں مارا ہے تمہیں؟ زبیر نے عاشر سے پوچھا۔ نصرت بیگم بھی ساتھ ہی عاشر کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ بھائی بس دوستوں سے مذاق ہو رہا تھا، عاشر نے بہانہ بنایا۔ دفع کرو ایسے دوستوں کو، بھلا مذاق میں کون مارتا ہے اسے؟ نصرت بیگم پریشان کے لہجے میں بولی، میں نے بھی مارا تھا۔ عاشر نے فقریہ بتانا چاہا۔ تمہارے دوستوں نے کافی پروفیشنل طریقے سے مارا ہے، جیسے جانے کون سے بدلے نکالے چاہ رہے ہوں، زبیر طنزیہ انداز میں کہا۔ بس بھائی مذاق میں تو چلتا رہتا ہے۔ عاشر زبیر کی نظروں سے بچتا صفائی دینے لگا۔ دوائی ٹھیک سے لینا تاکہ زخم بھر جائے۔ نصرت بیگم عاشر کے گال پر ہاتھ رکھتی بولی تو عاشر بلبلا اٹھا، امی یار حد کرتی ہے۔ عاشر ان سے دور ہوتا بولا، مجھے کیا پتا اتنا درد ہے؟ نصرت بیگم خائف ہوتی بولی تو زبیر نے مسکراہٹ دبائی، جبکہ عاشر ان کو بس دیکھتا رہ گیا۔ زیاد کمرے سے نکل کر لان میں آ گیا تھا۔ وہ جاننا چاہتا تھا ایسی کیا بات ہو گئی ہے جو آرزو ایسے برتاؤ کر رہی ہے، پر آرزو تو اس کی شکل دیکھنے کی روادار نہیں لگ رہی تھی۔ زیاد نے بے چینی سے اٹھا، لان میں چکر کاٹنے لگا۔ زیاد اضطراب کی کیفیت میں مبتلا، کبھی کرسی پہ بیٹھتا تو کبھی ٹہلنے لگتا۔ تھک ہار کر اس نے پل سائڈ کر رخ کیا۔ کیسا لگ رہا ہوں؟ علیہ دان بلیک کلر کی شیروانی پہنے، بالوں کو جیل کے ساتھ صفاحت سے سیٹ کیے، ہاتھ میں رولیکس کی گھڑی، جبکہ پیروں میں پشاوری چپل پہنے تیار سا احمد وقاص اور ہمایوں سے پوچھنے لگا، جو اس کے کمرے کی رونق لگائے بیٹھے ہوئے تھے۔ مست، وقاص نے آنکھ ونک کی، کہا تو تینوں سیم ڈریسنگ میں تھے، اسکن کلر کی شیروانی میں ملبوس۔ علیہ دان کے تیار ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ بکواس ہی کرنا۔ علیہ دان وقاص کے مست کہنے پہ بدمزہ ہوا، جبکہ ہمایوں اور احمد موبائل میں گھسے جانے کیا دیکھ رہے تھے۔ علیہ دان بھائی آپ تیار ہیں تو نیچے آئیں، سب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ حفظہ ان کے پاس آتی عجلت میں علیہ دان سے بولی۔ وقاص نے غور سے حفظہ کو دیکھا، جو میرون کلر کی میکسی پہنے، چہرے پہ ہلکا سا میک اپ کی، بہت پیاری لگ رہی تھی۔ وقاص نے اپنی نظروں کا زاویہ بدل کر احمد اور ہمایوں کی طرف کیا۔ ہاں ہم آتے ہیں بس۔ علیہ دان ڈریسنگ کے سامنے کھڑا ایک آخری نظر خود پر ڈالی اور ان سب کو باہر آنے کا کہا۔ میں اپنی گاڑی میں بیٹھوں گا۔ احمد باہر آتا بولا، جہاں سب نکاح کے لیے نکل رہے تھے۔ میں تمہارے ساتھ، وقاص فوراً سے بولا۔ مجھے تو الگ گاڑی میں جانا ہے، تو میں گیا، اب تم لوگوں کی مرضی۔ علیہ دان بیزار شکل بنائے بولا تو سب اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کر روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچے تو سب نے ان کا پھولوں سے استقبال کیا۔ آیا صاحب آگے آ کر علیہ دان کو پھولوں کا ہار پہنایا۔ علیہ دان مسکرا کر ادب سے ان سے ملا۔ وہ سب لاؤنج میں آئے۔ علیہ دان کی طرف سے سب قریب رشتہ دار شریک تھے۔ علیہ دان کی فیملی نے زیادہ دباؤ نہیں دیا تھا، جبکہ باقی کے فنکشن کی ذمہ داری علیہ دان نے خود لی تھی، جو کہ ہال میں ہونا طے پایا تھا۔ ایاز صاحب نے اعتراض تو کیا تھا، مگر علیہ دان نے ان کو منا لیا تھا۔ مس حجابن کہاں ہے؟ وقاص علیہ دان کے ساتھ بیٹھا کان کے پاس بولا۔ وقاص خاموش رہو، علیہ دان نے دانت پیستے کہا، جو سب کی موجودگی میں بھی اپنے حق کے جا رہا تھا۔ یہ تو بہت مشکل کام ہے اس کے لیے۔ احمد جو علیہ دان کے بائیں طرف بیٹھا بولا، جبکہ ہمایوں، اسد اللہ اور ایاز صاحب کے ساتھ موجود تھا۔ قاری صاحب آئیں گے، پہلے تم سے مرضی پوچھیں گے یا مس حجابن سے؟ وقاص کی زبان میں پھر سے کھجلی ہوئی۔ علیہ دان بس اس کو گھور کر رہ گیا۔ روشنا تمہارا دولہا تو بہت پیارا ہے۔ روشنا تیار ہو کر بیٹھی تھی، جب اس کی ایک کزن چھیڑنے کی غرض سے بولی، ہماری روشنا کسی سے کم ہے؟ دوسری کزن نے جلدی سے روشنا کی طرفداری کی، جو گولڈن کلر کے لہنگے کے ساتھ میچنگ جیولری پہنے بہت حسین لگ رہی تھی۔ میک اپ کے نام پر اس نے بس لپسٹک لگائی تھی، جبکہ سر پر آج گولڈن کلر کے دوپٹے کا حجاب تھا، جو اس کو منفرد بنا رہا تھا۔ گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی نا؟ زرینہ بیگم آج بار بار اس کی نظر اتاری تھی۔ اب بھی آ کر وہ روشنا سے پوچھنے لگی، جو اضطراب کی کیفیت میں اپنے ہاتھ مروڑ رہی تھی، بس تھوڑا؟ روشنا صاف گوئی سے بولی۔ اس کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے، عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ وہ ریلیکس ہونا چاہتی تھی، مگر شرم اور گھبراہٹ اس کا برا حال ہو رہا تھا۔ ہوتا ہے یہ دن ایسا ہی ہوتا ہے، جہاں لڑکی اپنی ہمت ہار کر گھبرانے لگتی ہے۔ زرینہ بیگم اس کے ماتھا چومتے بولی،
चुंदरी उड़ा दो, निकाह का पूछने आ रहे हैं, नुसरत बेगम ने कहा तो जरीना बेगम ने जल्दी से लाल चुंदरी रोशना का चेहरा छुपाया। जबकि सब लड़कियों ने सर पर दुपट्टा ठीक किया तो मौलवी साहब और एक इनका साथी वकास अहमद और हिमायूं अंदर, कमरा छोटा होने की वजह से बाकी सब बाहर रुक गए थे। क्या आप रोशना, अयाज, वलीद, अयाज, मुरीद, अलियादान, असदुल्ला, वलीद, असदुल्ला पीरज़ादा को 1 करोड़ रुपए हक महर सिक्का राजुल वक्त अपनी निकाह में कबूल है? मौलवी साहब जैसे जैसे निकाह के कलामात पढ़ रहे थे, रोशना की हथेलियाँ पिसने से भीगी जा रही थी। इसने ज़ोर से अपनी मुट्ठियाँ बंद की और अपनी आंखें बंद करके खुद को रिलैक्स करना चाहा। ये कबूल है क्यों नहीं बोल रही? सो तो नहीं गई? वकास अहमद कान में सरगोशी करते बोला तो हिमायूं ने अपने पाँव से इसके पाँव पर मारकर बाज रखने की कोशिश की। हाँ कबूल है। जरीना बेगम ने इसके कंधे पर हाथ रखा तो रोशना ने कबूल है कहा। हाँ कबूल है, नहीं बस कबूल है बोलना है। वो वकास ही क्या जो बाज आ जाए। बिना सबकी मौजूदगी का लिहाज किए वो रोशना को समझाने लगा। रोशना की सब कजिन्स वकास को देखने लगी, जबकि हिमायूं का दिल किया अपना माथा पीट ले। अहमद मुस्कुरा दिया, इसको भी मौका मिल गया था रोशना से हिसाब बराबर करने का। सोचा जो बहुत टाइम पहले इनको बेइज्जत कर गई थी। रोशना जो पहले नर्वस थी अब और नर्वस हुई। जी कबूल है, रोशना नाचार दोबारा से बोली। फिर जी बस 2 अल्फाज बोले कबूल है, वकास ने बाकायदा कहकर सुनाया। जबकि मौलवी साहब खामोश खड़े हो गए थे। कबूल है, रोशना ने जैसे जान छुड़ाई। क्या आप रोशना, अयाज, वलीद ये वही सब बोल रहे हैं अभी? हाँ ठीक है। वही निकाह कबूल है क्या? नहीं कबूल है। रोशना ने दूसरी मर्तबा भी कबूल है कहा। मौलवी साहब ने तीसरी दफ़ा पूछा तब भी कबूल है कहकर इसने अपने सारे हुकूक अलियादान के नाम कर दिए। सब लोग मुबारकबाद देने लग गए। जरीना बेगम ने रोशना को अपने साथ लगाया। रोशना की आंखों में आंसू आ गए थे। इसने कांपते हाथों से निकाहनामे पर दस्तखत किए। मौलवी साहब रोशना के सर पर हाथ रखकर दुआ दी और बाहर निकल गए, जहां अलियादान बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहा था। मौलवी साहब ने जब अलियादान से पूछा तो इसने फट से कबूल है कह दिया। नीरमा बेगम अपनी बेटे का चमकता चेहरा देखकर नज़र उतारने लगी। हिफ्जा जबकि रोशना के पास थी। सब दुआ मांगने से फारिग हुए तो अलियादान से वो तीनों गले मिलकर मुबारकबाद देने लगी। तुमने अपनी मोहब्बत पाए ही ली आखिर। हिमायूं अलियादान के गले मिलकर कान में बोला। अल्हम्दुलिल्लाह, अलियादान खुशी से भरपूर आवाज़ में जवाब दिया। 2 दिन बाद आरजू बेड पर बैठी चादर उंगलियों में लकीरें खींच रही थी। आज 2 दिन हो गए थे इसने ज़ियाद से कोई बात नहीं की थी और ना ही कमरे से बाहर निकली थी। ज़ियाद फिर भी सब्र से बस बर्दाश्त करता रहा। इसने भी अपने कमरे में जाना बंद कर दिया था। बस सुबह को आरजू को नाश्ता करवाता, फिर लंच या डिनर। जो आरजू बहुत ज़िद करती पर ज़ियाद इसकी एक ना सुनता। वो उदास बैठी हुई थी जब इसका सेल फोन बजने लगा। जो आरजू बिना देखे कॉल रिसीव कर ली पर कहा कुछ नहीं। रोशना बात कर रही हूँ। दूसरी तरफ से आती आवाज़ ने आरजू को चौंका दिया। आप भी? आरजू बस इतना बोली। सॉरी, माफ़ कर दो अपनी बहन को, रोशना ने आबिदा होकर कहा। जबकि आरजू को यकीन नहीं आ रहा था वो अपनी बहन से बात करी। आप माफ़ी क्यों मांग रही है? आरजू बस इतना बोल पाई। हमने एतबार जो नहीं किया, आशिर ने मुझे सब बता दिया। कैसे ज़ियाद? रोशना कहती कहती खामोश हो गई। अम्मा बाबा को भी बताया? यकीन हुआ इनको? आरजू ने पूछा। मैं बता दूंगी, देखना फिर वो 1 मिनट भी तुम्हें मान नहीं रहने देंगे। रोशना ने कहा। आपका निकाह हो गया? आरजू अफसरदा होकर बोली। 2 दिन हो गए हैं, रोशना ने बताया। कौन है वो? आरजू ने पूछा। अभी मुझे एक अहम बात करनी है तुमसे। रोशना इसका सवाल नज़रअंदाज करते बोली। जी कहे, आरजू ने कहा। ज़ियाद से तलाक की बात करो, रोशना पथरीले लहजे में बोली। तलाक? आरजू शौक में बोली। हाँ तलाक। तो क्या तुम ऐसे इंसान के साथ रहोगी जिसने तुम्हारे अपने घर वालों के सामने रिस्वा किया? रोशना को आरजू का इतना हैरान होना समझ नहीं आया। तलाक वो ना दे तो? आरजू ने खदशा जाहिर किया। तुम इसकी फ़िक्र नहीं करो, हम खुला कर नोटिस भेज देंगे। रोशना ने पूरी तैयारी कर ली थी, जबकि आरजू के अंदर वीरानी छा गई थी रोशना की बात पर। मैं बाद में बात करती हूँ, आरजू कुछ कहने वाली थी पर ज़ियाद को कमरे में आता देख खामोश हुई। मुझे आपसे कुछ बात करनी है, आरजू ज़ियाद के पीछे खड़ी होती बोली, जो ड्रेसिंग टेबल पर अपनी घड़ी उतार कर रख रहा था। करूँ? मैं भी तुम्हारे इंतज़ार में था कि मेरी हयात मुझसे कब बात करेगी। ज़ियाद आरजू के मुखातिब करने पर मुस्कुराकर इसकी तरफ मुड़कर बोला, जबकि आरजू को डर लग रहा था ज़ियाद का रिएक्शन का सोचकर। मुझे तलाक दें?
आरज़ू ने बिना सांस लिए कहा तो ज़ियाद के लब मुस्कुराते लब सिकुड़ गए। व्हाट? ज़ियाद कंट्रोल करने के बावजूद भी चीख उठा। आरज़ू डर कर कुछ कदम दूर रही। नाम जान सकता हूँ इस हस्ती का जिसने तुम्हारे दिमाग में ये खुन्नस भरा है? ज़ियाद ने गुस्से से पूछा। वो जानता था इतना दिमाग आरज़ू का नहीं हो सकता और ना आरज़ू सोच सकती थी। मेरा अपना फैसला है, मुझे नहीं। आरज़ू? ज़ियाद का हाथ उठाता और आरज़ू के चेहरे पे निशान छोड़ गया। आरज़ू अपने गाल पर हाथ रखती बेयकीन नज़रों से ज़ियाद को देखने लगी, जिसका चेहरा गुस्से की वजह से सुर्ख हो गया था, जबकि हेज़ल ग्रीन आंखें आंख बरसा रही थी। सॉरी। ज़ियाद ने आरज़ू के गाल पर अपनी उंगलियों के निशानात देखे तो पता चला वो क्या कर गया है, जबकि आरज़ू साकित नज़रों से ज़ियाद को देख रही थी जिसने इस पर हाथ उठाया था। इतना वक्त इसने बस ज़ियाद की नरमी और मोहब्बत देखी थी, जबकि आज ज़ियाद का रूप इसके लिए नाकाबिल यकीन था। बहुत चाहता हूँ तुम्हें, आई लव यू। आरज़ू अलग होने की बात मत करो, मेरा दिल बंद हो जाएगा। मुझे जीना है तुम्हारे साथ। ज़ियाद इसके कदमों के पास बैठकर किसी बच्चे की तरह से सकते हुए बोला। आरज़ू तो आज पत्थर बन के रह गई थी। वो नीचे ज़ियाद के पास बैठी। प्यार करते हैं तो छोड़ दे, मान ले मेरी बात। आरज़ू शफ़क़त से बोली। ज़ियाद को आरज़ू बहुत जालिम लगी। तुम नहीं करती? ज़ियाद एक आँच से पूछने लगा। नहीं। आरज़ू का दिल चीख उठा था, मगर आरज़ू कान की बंद किए हुए रही। मर जाऊंगा, फिर कभी छोड़ूंगा नहीं। ज़ियाद को 1 मिनट नहीं लगा था अपने असली रूप में आने के लिए। आप अपनी मर्जी नहीं कर सकते, आरज़ू तेज़ आवाज़ में बोली। ज़ियाद ने बाजू से पकड़कर अपने करीब किया। मैं तुम्हें भी मर्जी नहीं करने दूंगा। मैं जानता हूँ तुम मुझसे प्यार करती हो, किसी और के बहकावे में आकर अपना और मेरा रिश्ता ख़राब नहीं करो। तुम्हारा जो शिकवा है वो मैं दूर करूँगा, बस दोबारा तलाक का लफ्ज़ मैं ना सुनूं। ज़ियाद आरज़ू के कान के पास झुककर अटल लहजे में कहा, जबकि आखिरी लाइन इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा। ज़ियाद की सुर्ख आंखें देखकर आरज़ू को डर लगा। ज़ियाद की माथे पर शिद्दत भरा लम्ब छोड़कर कमरे से निकल गया। आरज़ू बेड पर बैठ गई। मैं क्या चाहती हूँ? आरज़ू ने खुद से पूछा। ज़ियाद या घर वाले? आरज़ू उलझ गई थी। तुम यहाँ क्यों आए हो? ज़ियाद घर चलो। अलियादान ने ज़ियाद को ज़बरदस्ती उठाना चाहा, जो क्लब में बैठा था। मेरा कौन है घर में जो मैं वहाँ जाऊँ? ज़ियाद तल्खी से बोला। ज़ियाद प्लीज़ चलो, अंकल का फ़ोन आया था, परेशान है वो तुम्हारे लिए। अलियादान ने मन्नत की। अपनी मनोका को समझाओ, मेरे और आरज़ू के मामले से दूर रहें। ज़ियाद अपना तीज कंट्रोल किए बोला, जबकि अलियादान को ज़ियाद की बात समझ नहीं आई। रोशना की बात कर रहे हो? अलियादान ने पूछा। और भी है क्या? ज़ियाद ने तंज़िया पूछा तो अलियादान ने घूरा। क्या किया इसने? अलियादान ने पूछा। इतने वक्त बाद आरज़ू से बात की और कहा है कि मुझसे तलाक ले। ज़ियाद गुस्से से बोला। अलियादान बेयकीन नज़रों से ज़ियाद का सुर्ख चेहरा देखने लगा। वो ऐसे क्यों कहेगी? अलियादान ने कहा। इसको पता होगा। यकीन नहीं मुझे तो ये रिकॉर्डिंग दिखाऊं जो इसने कॉल पर आरज़ू से कहा। ज़ियाद ने सख्त आवाज़ में कहा। अभी तुम यहाँ से चलो। अलियादान क्लब में मौजूद शोर की आवाज़ से उकताहट से ज़ियाद से कहा। एक काशिर, दूसरा ये रोशना हमारे दरमियान आई तो मैं लिहाज नहीं करूँगा। ज़ियाद ने मुट्ठियाँ भींच ली। तुम जाओ, मैं अकेला रहना चाहता हूँ। ज़ियाद ने साथ जाने से इनकार किया। आरज़ू को समझा, वो समझ जाएगी। उठो, रात हो गई है। आरज़ू से नरमी से बात करो, अपने बारे में सारी हकीकत बताओ, देखना फिर कभी नहीं छोड़ेगी। अलियादान ने कहा। हमदर्दी नहीं, मोहब्बत चाहिए। ज़ियाद तंज़िया बोला। अलियादान ज़ियाद को बाजू से पकड़कर ज़बरदस्ती क्लब से बाहर ले जाना चाहा। ज़ियाद बिना मज़ाहत में किए साथ चलने लगा। ज़ियाद ने हाथ उठाया। माही बेगम आरज़ू की बिखरी हालत देखती हुई बोली। हाँ, ज़ोर से। आरज़ू सू सू करती हुई बताने लगी। किस बात पे? माही बेगम जानती थी अगर ज़ियाद ने हाथ उठाया तो कोई बड़ी बात होगी, वरना ऐसे हाथ ज़ियाद आरज़ू पे तो नहीं उठा सकता था। मैंने तलाक देने का कहा था। आरज़ू की बात पर माही बेगम ने मुंह पर हाथ रखा। तलाक का मतलब जानती हूँ, अल्लाह का सबसे नापसंदीदा अमल है। माही बेगम को आरज़ू से ऐसी बात की उम्मीद नहीं थी। आरज़ू खामोश रही। क्या कमी दी है ज़ियाद ने? हर लिहाज से हर चीज़ दी। अपनी मोहब्बत तो तुम पे लुटा रहा है, सब कुछ बर्दाश्त कर गया तुम्हारे लिए, पर तुम ये दे रही हो बदले में। ज़ियाद की गलती ये नहीं कि इसने मोहब्बत की, गलती ये है कि इसने तुमसे मोहब्बत की, जिसको मोहब्बत की कदर ही नहीं। मेरी बात भले तुम्हें बुरी लगे, मगर सोचना,
زیاد نے تمہیں کیا دیا اور انہوں نے کیا دیا جس کی وجہ سے تم زیاد کو چھوڑنا چاہ رہی ہو؟ ایک یقین تک نہیں کیا تمہارا، پر زیاد ہمیشہ ساتھ رہا، اپنے ہونے کا احساس دلاتا رہا۔ ماہی بیگم اپنی بھڑاس نکالتی وہاں سے اٹھ گئی، جبکہ آرزو کو ان کا ہر جملہ صحیح لگا۔ واقعی میں 1 سال ہو گیا تھا، پر ماں باپ نے ایک دفعہ بھی اس سے ملنے کی بات نہیں کی، کوشش بھی نہیں کی۔ جان سے پیاری بہن نے بھی تب کال کی جب عاشر نے حقیقت بتائی، ورنہ تو شاید اب بھی نہ کرتی۔ کوئی اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ آرزو کو اپنے آپ سے گھن ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ تم دونوں کو کچھ پتہ چلا؟ ویڈیو کال پر ہمایوں اور احمد سے بولا۔ نہیں، احمد نے کندھے اچکا کر کہا۔ تم لوگوں کو زواریار یاد ہے، ہمارا کالج فیلو؟ وقاص نے سسپنس دیا۔ پلس اینیمی۔ احمد کی بات پر وقاص ہنس پڑا۔ لکھا تو یہی ہے۔ ہاں وہی، وقاص نے تصدیق کی۔ کیا ہوا اس کو؟ ہمایوں کو جاننے کا تجسس ہوا۔ کچھ ماہ پہلے اس کے فادر نے اس کو جائیداد سے عاق کر دیا۔ وجہ وہ بتائی کہ میں کسی نان مسلم لڑکی سے شادی کر لی تھی، وقاص نے بتایا۔ اوہ، نان مسلم؟ ہمایوں کو شوق لگا۔ ہاں، اور بات ختم یہی نہیں ہوتی، وہ نان مسلم لڑکی چور تھی، بڑی بڑی چوریاں کرتی تھی۔ اس نے ساتھ میں زواریار کو بھی ملا لیا، اور زواریار کے پاس پیسے تو تھے نہیں، باپ نے عاق جو کر لیا تھا، اس لیے وہ اپنی بیوی جو نان مسلم تھی اس کی باتوں میں آ کر ڈکیتی کا کام شروع کیا۔ پہلے انہوں نے دبئی کے بڑے شاپنگ مال، اس میں دبئی بھی اس طرح لکھا ہے نا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کیا لکھا ہے وہ، بس میں پڑھ رہی ہوں بس۔ دبئی کے شاپنگ مال میں چوری کی نیت سے گئے تھے، وہاں کامیاب ہو گئے۔ اللہ جانے کیسے بھی اس چوری پر ان کا حرص اور بڑھا، اور انہوں نے بینک لوٹنے کا سوچا، پر قسمت ہر دفعہ تو ساتھ نہیں دیتی نا، اس لیے پکڑے گئے، اور اب وہ اس کی نان مسلم بیوی دبئی کی جیل میں ہنی مون منا رہے ہیں۔ وقاص نے کسی فلم کی سٹوری کی طرح ان کو بتایا۔ ہمایوں اور احمد شوق سے وقاص کی باتیں سن رہے تھے۔ زواریار چور تو نہ تھا؟ ہمایوں بس اتنا بول پایا۔ ہاں، بس نان مسلم لڑکی سے شادی کر کے اپنی زندگی خراب کر دی۔ احمد کو افسوس ہوا۔ زواریار کے باپ کو پتہ ہے یہ بات، اور تم اتنا سب زواریار کے بارے میں کیسے جانتے ہو؟ ہمایوں نے پوچھا۔ ہاں پتہ ہے انہیں، ان کا کہنا تھا وہ اس کو رہائی نہیں دلوائیں گے، جب سے پیدا ہوا ہے شرمندہ ہی کیا ہے، اس لیے اپنا کیا کاٹے۔ دوسری کہ میں کیسے جانتا ہوں، تو میری اس پہ نظر تھی، زیاد کو جو اس نے بہت ٹائم پہلے دھمکی دی تھی نا، تو بس میں نے تب سے اس پہ نظر رکھنا شروع کی تھی، تو یہ بات پتہ لگ گئی۔ وقاص نے تفصیل سے بتایا۔ ایسا ہی ہوتا ہے، جب انسان دوسرے انسان کا برا چاہتے ہیں تو خود مصیبت میں پڑ جاتا ہے۔ ہمایوں نے کہا۔ مطلب ہماری سٹوری میں زواریار کا چیپٹر کلوز؟ احمد نے پوچھا۔ بالکل، وقاص اور ہمایوں نے ایک آواز میں کہا، پھر تینوں ہنس پڑے۔ زیاد گھر آیا تو چاروں طرف اندھیرا تھا۔ وہ بنا لائٹس آن کیے اندھیرے میں لڑکھڑاتا سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ ریکنگ پر ہاتھ رکھے وہ ساری سیڑھیاں چڑھ کر کمرے کی طرف آیا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آیا تو سامنے آرزو بیڈ کے پاس ٹیک لگائے ٹانگیں سیدھی کیے بیٹھی ہوئی تھی۔ سجی آنکھیں دیر تک رونے کی چگلی کھا رہے تھے۔ زیاد آہستہ قدم اٹھاتا اس کے پاس آیا۔ آرزو زیاد کی موجودگی محسوس کر چکی تھی، مگر اس نے اپنے سامنے دیوار پر ٹکا دی۔ زیاد جھکا اور اس کے گال پر اپنے رب رکھے۔ اس کی انگلیوں کا نشان ابھی تک تھا۔ زیاد کی حرکت پر آرزو نے اپنی آنکھیں بند کی۔ زیاد چہرہ اوپر کیے آرزو کو دیکھا، پھر اپنا سر آرزو کی گود میں رکھا۔ آرزو کچھ گڑبڑا گئی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ آرزو نے اٹھنا چاہا، پر زیاد نے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے دل کے مقام پہ رکھا۔ سوری، شاید چھوٹا لفظ ہے، مجھے تم پہ ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، پر تم نے بات ایسی کی میرا ہاتھ اٹھ گیا۔ زیاد کہنے کے ساتھ آرزو کے ہاتھ پہ بوسہ دیا۔ میں چاہتا تو نکاح کے دن ہی کہہ دیتا کہ میں نے زبردستی کیا ہے، پر میرے دل میں ایک خوف تھا، تمہیں کھو دینے کا خوف، جس نے مجھے اجازت نہیں دی کہ تمہاری بات کی تصدیق کروں۔ میں بہت چاہنے لگا تھا تمہیں۔ 1 منٹ ویٹ کرو۔ زیاد کو کچھ یاد آیا تو اٹھا۔ آرزو ناسمجھی سے اس کو دیکھنے لگی۔ زیاد نے آرزو کا ہاتھ پکڑ کر اس کو کھڑا کیا اور گیلری کے پاس گیا۔ وہاں ایک کمرے میں الماری کے پاس آرزو کو کھڑا کیے اس نے ایک الماری کے اندر ایک بیگ نکالا۔ یہ ڈریس میں نے بہت سال پہلے لیا تھا،
زیاد نے فراق آرزو کے سامنے کیا، جو اس نے یہ سوچ کر لیا تھا کہ کبھی تو وہ آرزو کو دے گا۔ آرزو نے زیاد کے ہاتھوں میں وہ ڈریس دیکھا، پھر زیاد کو تمہارے لیے لیا تھا، میچنگ جویلری بھی۔ زیاد نے ایک اور باکس آرزو کے سامنے کیا۔ یہ ٹیشوز یاد ہے تم ہماری دوسری ملاقات پہ تم میرے ساتھ تھی، گاڑی میں چاکلیٹ کھا رہی تھی، سہارا چہرے پر لگنے کی وجہ سے میں نے ٹیشو دیا تھا، میں نے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ زیاد ایک کے بعد ایک چیز دکھا رہا تھا۔ آرزو ہونک بنی زیاد کو دیکھ رہی تھی، جو آج بچہ بنا ہوا تھا۔ زیاد بس کر دے، آرزو کو شرمندگی ہو رہی تھی، اور وہ اتنی حقدار نہیں تھی جتنی زیاد اس کے لیے دیوانگی دکھا رہا تھا۔ تم مجھے چھوڑنا مت، امی جان کی طرح۔ زیاد آرزو کے دونوں بازو سے تھامتا ہوا بولا۔ زیاد، آرزو نے کچھ کہنا چاہا۔ میری بات سنو، آج آرزو میں بتانا چاہتا ہوں تمہیں سب کچھ۔ زیاد نے آرزو کا سر اپنے سینے پہ رکھ کر اپنا گزرا ہوا وقت بتانے لگا۔ ماضی: چچی، امی کو کیا ہوا ہے؟ 5 سالہ زیاد کانپتی آواز میں ماہی بیگم سے بولا، جو اس کو اپنی آغوش میں چھپائے ہوئے بیٹھی تھی۔ زیاد بیٹا، آپ اندر چلو۔ ماہی بیگم اپنے آنسو اندر دھکیلتی زیاد کو گود میں اٹھائے ایک کمرے میں لے آئی۔ چچی، نیچے کون لیٹا ہوا تھا؟ امی نہیں تھی نا؟ اتنے سارے لوگ ہمارے گھر کیوں آئے ہیں؟ میری ماں کہاں ہے؟ زیاد روتے ہوئے پوچھنے لگا۔ زیاد، آپ اندر ہی رہنا، باہر مت آئیے گا، ماہی بیگم نے نرمی سے کہا۔ امی کو بھیج دینا، وہ کہاں ہے؟ زیاد ان کا ہاتھ اپنے چھوٹے ہاتھ میں لیتا ہوا بولا۔ زیاد، آپ کی امی جنت میں گئی ہے، وہ اب کبھی واپس نہیں آئے گی۔ ماہی بیگم زیاد کو سینے سے لگاتی ہوئی بولی۔ مجھے کیوں نہیں لے کر گئی؟ زیاد نے اپنا سر اٹھا کر پوچھا تو ماہی بیگم تڑپ کر اس کو دیکھنے لگی۔ ایسا نہیں کہتے، ماہی بیگم نے اس کو سمجھانا چاہا۔ نیچے کون ہے؟ امی ہے تو ان کے چہرے کو کیا ہوا ہے؟ زیاد پھر سے پوچھنے لگا۔ بھول جاؤ، تم نے دیکھا۔ ماہی بیگم کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، مگر وہ منظر تو زیاد کی آنکھوں میں قید ہو گیا تھا۔ زیاد، تم ٹھیک ہو؟ کیسا فیل کر رہے ہو؟ اسرار صاحب نے 10 سالہ زیاد سے پوچھا، جس کی آنکھیں کچھ اوپر ٹانکے لگے ہوئے تھے۔ آپ یہاں سے جائیں۔ زیاد بنا ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ زیاد بیٹا، معاف کر دو اپنے باپ کو، تھوک دو غصہ۔ اسرار صاحب کو پچکارنے لگی۔ میرا کوئی باپ نہیں، اب آپ یہاں سے جائیں، زیاد تیز آواز میں بولا تو اسرار صاحب افسردہ دل کے ساتھ وہاں سے اٹھ گئے۔ بھائی، بھابھی کو آپ اکیلا کیوں چھوڑا گئے تھے؟ لڑائی ہوئی تھی تو بھی آپ کو آدھی رات میں ان کو سڑک پر چھوڑنا نہیں چاہیے تھا، ابرار صاحب نے اسرار صاحب سے کہا، جو لاؤنج میں ٹی وی پہ نیوز دیکھ رہے تھے کہ ان کی بات پر 12 سال زیاد جو اسپورٹس ڈریس پہنے فٹ بال گیم کھیلنے باہر جا رہا تھا، وہیں پلر کے پاس رک گیا۔ پرانی بات ہے، چھوڑ دو اب، اسرار صاحب نے ٹالا۔ 7 سال سے پوچھ رہا ہوں، آپ بتا کیوں نہیں دیتے؟ کل کو اگر یہ سوال زیاد کرے گا تو کیا کریں گے آپ؟ ابرار صاحب نے ان کو سمجھانا چاہا۔ زیاد 2 سالوں سے مجھے ڈیڈ نہیں بول رہا، اتنا غصہ ہے کہ اس کو پیرنٹس میٹنگ میں بھی مجھے ساتھ لے جانا گوارا نہیں کرتا، اور تم کہہ رہے ہو وہ مجھ سے سوال کرے گا؟ اسرار صاحب طنزیہ بولے کہ ان کی بات پر زیاد کی گرفت بال میں سخت ہوئی تھی۔ بھائی، آج آپ بتا ہی دیں۔ ایس پی بتا رہا تھا رات کے 3 بجے کے وقت بھابھی کی زخمی لاش سڑک پر ملی۔ ان کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، جس سے وہ اسی وقت جان کی بازی ہار گئی تھی۔ ٹرک والا جس کی ٹرک سے بھابھی کا ٹکراؤ ہوا تھا، وہ کہنا تھا بھابھی خود سامنے آئی تھی، بھاگ کر کیوں کہ ان کے پیچھے 3 لڑکے پڑے تھے۔ عزت بچانے کے چکر میں وہ اپنی جان کی بازی ہار گئی، صرف آپ کی وجہ سے۔ اگر آپ لے آتے ان کو تو آج زیاد کے پاس اس کی ماں ہوتی۔ ابرار صاحب کا ہر لفظ زیاد کے اوپر بجلی بن کے گر رہا تھا۔ 12 سال کا بچہ اپنی ماں کی ایسی حالت کا سن کر ٹوٹ چکا تھا۔ اپنی باپ سے حد جردہ نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی ہیزل گرین آنکھیں لال ہو گئی تھیں۔ لڑائی چھوٹی بات پہ تھی، میں نے بس اسے ایسے ہی کہہ دیا تھا کہ گاڑی سے باہر پھینک دوں گا، تو وہ ضد کرنے لگی۔ میں گاڑی روکوں تو وہ اترے۔ اسرار صاحب رنج کی کیفیت میں بولے۔ میرے دل میں آپ کے لیے نفرت کا پودا اور مضبوط ہو گیا ہے۔ اچانک زیاد کی بات پر وہ دونوں اپنی جگہ سے اٹھے۔ زیاد، تم؟ اسرار صاحب کا رنگ فک ہوا گیا۔ ہاں، میں۔ آج سے میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں، نفرت ہے، مجھے آپ سے بہت نفرت۔ زیاد چیخ کے اپنے باپ سے بولا۔
اسرار صاحب اپنی صفائی میں کچھ بول بھی نہیں پائے۔ اس دن کے بعد زیاد اپنی بات پر ڈٹ کے کھڑا ہو گیا تھا۔ اس نے واقعے میں اسرار صاحب سے تعلق ختم کر دیا تھا۔ اسرار صاحب ندامت کی گہرائیوں میں اترتے چلے گئے، جہاں بس پشتاوار محبوب بیوی کی عزت ناک موت کا ذمہ دار ہونے کا ملال جو تا عمر ان کے ساتھ رہنا تھا۔ زیاد آرزو کو بتاتے بتاتے آرزو کو صوفے پہ بٹھایا تھا اور خود بھی وہیں بیٹھ گیا۔ زیاد خاموش ہو کر آرزو کو دیکھا جو سر جھکائے رونے میں مصروف تھی۔ رویا مت کرو، میرے دل کو کچھ ہوتا ہے، زیاد آرزو کی آنکھوں میں اپنی لب رکھ کے بولا۔ آئی ایم سوری زیاد، آرزو نے بس اتنا کہا۔ کس بات کے لیے؟ زیاد آرزو کو اپنے پاس کی آسمان کی طرف دیکھ کے بولا۔ جتنا بھی میں نے آپ کو تنگ کیا، ان سب کے لیے۔ آرزو اپنا سر زیاد کے کشیدہ سینے پر رکھ کر کہا۔ بھول جاؤ سب۔ زیاد اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا بولا۔ زیاد ایک بات مانیں گی میری؟ کافی دیر خاموشی کے بعد آرزو نے زیاد سے کہا۔ کہو۔ زیاد نے اجازت دی۔ سب کچھ بھول کر اپنی زندگی کی نئی شروعات کریں، جس میں آپ کے فادر ہو، بھائی ہو اور بہن سب ہو۔ آرزو زیاد کی بیئرڈ پر ہاتھ پھیر کر بولی تو زیاد نے زور سے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ ممکن نہیں میرے لیے، زیاد تکلیف سے بولا۔ ناممکن بھی تو نہیں، اگر آپ میری بات مانیں گے تو میں آپ کے ساتھ رہوں گی۔ آرزو نے جیسے لالچ دی۔ اس کی بات پر زیاد ہنس دیا۔ وہ تو ویسے بھی میرے ساتھ ہی رہنا ہے اب تم کو نے۔ زیاد نے باور کروایا۔ مطلب میری بات نہیں مانیں گے؟ آرزو گفی سے پوچھا۔ تمہارا ہر حکم سر آنکھوں پر، زیاد دلکش انداز میں کہتا۔ آرزو کو اپنے ساتھ لگایا۔ کیسی ہوں؟ علیہ دان روشنا کو اپنے ساتھ لیے ریسٹورنٹ لے آیا تھا۔ روشنا نے انکار تو بہت کیا، مگر علیہ دان نے ایموشنلی تقریریں کر کے بلایا تھا۔ ٹھیک ہو، تم کیسے ہو؟ روشنا نے بتا کر پوچھا۔ میں ٹھیک، تم سے ایک بات کرنی تھی، علیہ دان نے کہا۔ کرو۔ روشنا ہمہ گوش ہوئی۔ زیاد محبت کرتا ہے آرزو سے، بہت، اس لیے تم آرزو کو یہ مشورہ نہ دو کہ وہ زیاد سے الگ ہو، علیہ دان نے رسانیت سے کہا۔ میری بہن ہے وہ، میں اس کی بھلائی چاہتی ہوں، روشنا نے تنک کر کہا۔ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں طلاق یافتہ کو کیا سمجھا جاتا ہے، یہ تم بھی جانتی ہو۔ آرزو کی کم عمر ہے، وہ خوش رہے گی زیاد کے ساتھ، اس لیے پلیز تم ان کے معاملے میں انٹرفیئر نہ کرو۔ علیہ دان نے جیسے بات ختم کی۔ آرزو جو فیصلہ کرے گی میں ان سب میں اس کا ساتھ دوں گی، پر زیاد اس بار زبردستی نہیں کرے گا، روشنا نے وارن کیا۔ نہیں کرے گا، علیہ دان نے یقین سے کہا۔ دیکھتے ہی، روشنا نے جواباً کہا تو علیہ دان نے ویٹر کو اپنے پاس آنے کا کہا اور آرڈر لکھوانے لگا۔ انکل مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ زیاد ایاز صاحب جس دفتر میں کام کرتے تھے وہاں آ کر بولا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ایاز صاحب زیاد کو دیکھ کر برہم ہوئے۔ ہم سامنے بنے ہوٹل میں بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں آرزو کے متعلق؟ زیاد آرام سے بولا۔ آرزو کے نام پہ ایاز صاحب نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ساتھ ہوٹل کی طرف آئے۔ زیاد ان کے بیٹھنے کے بعد ساری حقیقت ان کی گوش گزار کر دی۔ ایاز صاحب کو اپنا وجود زلزلوں کی زرد میں آتا محسوس ہوا۔ میری بیٹی بے قصور تھی؟ ایاز صاحب ندامت سے ہی بول پائے۔ وہ بے قصور ہے، آپ سب اس کو معاف کر کے اپنے سینے سے لگائیں، وہ یاد کرتی ہے آپ کو، زیاد نے کہا تو ایاز صاحب نے غصے سے زیاد کو دیکھا۔ میری ہی بیٹی ملی تھی تمہیں، سب کے سامنے اس کو مشکوک بنا دیا، ایاز صاحب سخت لہجے میں بولے۔ لیکن یہاں پہ لکھا ہے بولی، بولے کی جگہ یہاں بولی لکھا ہے، لیکن میں بولی بول رہی ہوں، بہت مسٹیک ہے۔ انکل پرانی باتیں دہرانے کا کوئی فائدہ نہیں، میں نے آرزو کو دی قسم پوری کی، اب آپ کا فرض بنتا ہے اپنی بیٹی کو مان دیں، جو اپنی موجودگی کا احساس کروائیں۔ زیاد سنجیدگی سے بولا تو ایاز صاحب نے سر کو جنبش دی۔ زیاد نے سکون کا سانس خارج کیا۔ زیاد گھر آیا تو سب لاؤنج میں خوش گپیوں میں مصروف تھے سوائے سمایا بیگم کے۔ زیاد نے آرزو کو دیکھا جو مسکرا کر کشملے سے بات کر رہی تھی۔ آرزو کو مسکراتا دیکھ زیاد بھی مسکرا دیا۔ زیاد چلتا ہوا اسرار صاحب کی طرف آیا جو ابرار صاحب اور اشرف زارون کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ زیاد ان کے سامنے تو لاؤنج میں سناٹا چھا گیا تھا، سب کی نظر زیاد کے اوپر ٹک گئی تھی۔ اسرار صاحب خود حیران سے زیاد کو دیکھ رہے تھے، ایک آرزو ہی تھی جو مطمئن سے زیاد کو دیکھ رہی تھی۔ میں نافرمان بیٹا ہوں آپ کا، زیاد اسرار صاحب کا ہاتھ پکڑتا بولا تو اسرار صاحب نے زیاد کو دیکھا جس نے بہت سال بعد
खुद को इनका बेटा कहा था। एनी और काशमाला हैरत से एक दूसरे को देखा। ज़ारून और अशरफ भी हैरत से ज़ियाद को देख रहे थे, जो पहली बार इसरार साहब से ऐसे अदब से बात कर रहा था। क्या हुआ ज़ियाद, ऐसे क्यों बात कर रहे हो? इसरार साहब परेशान हुए। मुझे माफ़ कर दे डैड। ज़ियाद अपने हाथ इनके सामने जोड़ता बोला। तो कितने ही पल इसरार साहब बेयकीन बैठे रहे, फिर ज़ियाद को ज़ोर से गले लगाया। ज़ियाद की आंखें नम हो गई थीं। सब भी नम आंखों से बाप बेटे को देख रहे थे। इतनी बड़ी तब्दीली? इब्रार साहब माहौल में छाई उदासी को ख़त्म करने की गर्ज से बोले तो सब हंस दिए, जबकि ज़ियाद की नज़र आरज़ू पे गई, जिसकी बदौलत इसको सुकून मिला था, जिसकी तलाश में वो हमेशा रहता था। हम बहुत खुश हैं ज़ियाद, तुमने देर नहीं की आने में। माही बेगम खुश हुई तो बोली तो ज़ियाद मुस्कुराया। हम भी आपके कुछ लगते हैं। अशरफ ने अपनी तरफ ध्यान करवाया तो ज़ियाद उठता एनी और अशरफ को अपने पास आने का कहा तो वो भागकर ज़ियाद की तरफ आए। ज़ियाद ने एक तरफ अशरफ को गले लगाया तो दूसरी तरफ में एनी को। हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, एनी रोने के साथ साथ मुस्कुरा कर कहा तो ज़ियाद ने नरमी से इसके माथे पर बोसा दिया। एनी मुस्कुरा दी। मैं भी हूँ काशमाला, मुँह बना के बोली तो ज़ियाद ने इन दोनों को भी बुलाया। सब मुस्कुराकर इन बहन भाइयों का मिलन देख रहे थे। एक सेल्फी न होनी चाहिए। आरज़ू सामने आकर बोली। आजमाई शर्त है। ज़ियाद आरज़ू को आंख बंद किए कहा। ज़ियाद आरज़ू सब के सामने ज़ियाद की हरकत पर बस घूर कर सकी, जबकि इन चारों ने बाकायदा होर्डिंग की। कौन सी शर्त? आरज़ू ने मुंह के जाविये बिगाड़ कर कहा। तुम मेरे साथ खड़ी होगी। ज़ियाद ने कहा तो आरज़ू बिना देर किए ज़ियाद के पास आई और अपना फ़ोन अशरफ को दिया। ज़ियाद आरज़ू के गिर्द हिसार कायम किया तो अशरफ ने सेल्फी खींच ली। 2-3 तस्वीरें लेने के बाद वो अपनी जगह बैठ गए। अब हमेशा आप ऐसे ही रहेंगे ना? काशमाला ने पूछा। बिल्कुल, ज़ियाद ने कहा। एक सवाल था, ज़ारून ने कहा। कौन सा? अब की इसरार साहब ने पूछा। ज़ियाद भाई, आप अशरफ और आईनी को नज़रअंदाज करते थे, वो समझ आता था, पर हमारी माँ से तो आपकी बहुत बनती थी। इनकी औलाद से इतना दूर क्यों? ज़ारून ने अपने और काशमाला की तरफ इशारा किए कहा। सबकी सवालिया नज़रें ज़ियाद पर टिकी थीं। अगर मैं तुम दोनों को इम्पोर्टेंस देता तो मेरे बहन भाई हसरत भरी नज़रों से देखते और मुझ पे शक था कि इनकी मस्कीन शक्ल देखकर मैं पिघल ना जाऊं। तब मैं पिघलना नहीं चाहता था, इसलिए तुम दोनों को भी नज़रअंदाज किया। ज़ियाद ने मुस्कुराकर हकीकत से पर्दा उठाया। ज़ियाद की बात पर इसरार साहब और इब्रार साहब मुस्कुराकर सर झटकते रह गए। हाय, कितना ख्याल था आपको हमारा। अशरफ दिल पे हाथ रखते बोला तो ज़ियाद ने इसके बाल बिगाड़ दिए। आरज़ू ने मुस्कुराकर ज़ियाद के चेहरे पे खुशी देखी थी। वो दिल में हमेशा कायम रहने की दुआ की। उदासियों के बाद बादल हट चुके थे, अब बस खुशियाँ इनकी मुंतज़िर थी। आज ज़ियाद और आरज़ू का वलीमा था। ज़ियाद ने गोल्डन कलर का कुर्ता पहना था, जबकि आरज़ू ने गोल्डन कलर की मैक्सी पहनी हुई थी। दोनों हाथों में गोल्डन कलर की खूबसूरत चूड़ियाँ थीं। गले में ज़ियाद की दी चैन थी, बस जिसकी हार्ट शेप पर ज़ियाद आरज़ू लिखा हुआ था। दोनों एक दूसरे के साथ बैठकर खूबसूरत लग रहे थे। हर कोई स्टेज पर इनकी तरफ देखकर तारीफ़ कर रहा था तो कोई हसद और रशक भरी नज़रों से इनका मुस्कुराता चेहरा देख रहा था। वलीमे का इंतज़ाम लॉन में किया गया था। पूरे लॉन को खूबसूरत से डेकोरेट किया गया था। भाभी, आप खुश लग रही है ना? वरना निकाह के दिन आप बहुत उदास थी। ज़ियाद ने चेहरा देखने भी नहीं दिया। वकास ने आरज़ू को देखकर कहा तो आरज़ू ने बस मुस्कुराने पर इत्तेफाक किया। ये आपके दोनों के लिए। हिमायूं की बीवी फौजिया इनकी तरफ एक बॉक्स बढ़ाकर बोली तो आरज़ू ने मुस्कुराकर थाम लिया। ज़ियाद, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। हिमायूं स्टेज पे आता ज़ियाद के गले मिलकर बोला। शुक्रिया। ज़ियाद मुस्कुराया। हाय, कितना प्यारा कपल है तुम दोनों का, माशाअल्लाह। अलिशबा आरज़ू के पास आके सोफे पे बैठती बोली। आरज़ू की जवाब देती जब सामने अपने वालिदैन को देखी। आरज़ू ने हैरत अपने साथ बैठे ज़ियाद को देखा, जो आंखों से रिलैक्स कहता खड़ा हो गया था। बाबा। आरज़ू अपनी जगह से उठती अयाज साहब के पास आई, जो नढाल से थे। अपने बाप को माफ़ कर देना बच्ची। अयाज साहब आरज़ू सीने से लगाए बोले। सब लोग इनकी तरफ देख रहे थे, ख़ास तौर पर मेहमान की हैसियत से आए हुए लोग। इसरार साहब, इब्रार साहब, माही बेगम भी इनके पास आए, जबकि दूर कोने में समाया बेगम कोफत से बैठी फंक्शन अटेंड कर रही थी। ऐसा ना कहे बाबा, आरज़ू ने फ़ौरन से कहा। ज़रीना बेगम भी इनको अपने साथ लगाया। माथा चूमते माफ़ी मांगने लगी, जो आरज़ू हंस पड़ी।
आप बस मेरा चप्पल मारा करें, माफ़ी आप पे सूट नहीं कर रही। आरज़ू की बात पर सब मुस्कुरा दिए। ज़रीना बेगम भी हंस दी। आप ही नहीं आई क्या? आरज़ू ने पूछा। आई है वो रही। ज़रीना बेगम ने साइड की तरफ इशारा किए बताया, जहाँ रोशना आशिर के साथ खड़ी हुई थी। प्यारी लग रही हो। रोशना इसके पास आकर गले मिलकर बोली, शुक्रिया आपी। आरज़ू मुस्कुरा दी। आरज़ू खुश देखकर आशिर भी मुतमईन था। एनी ने आशिर को देखा तो इसका दिल खुशी से धड़क उठा। अब हटो भी, हमने बात करनी है। ज़ियाद ने तब के रोशना से कहा, जो आरज़ू से जाने क्या बातें करी थी, जिससे आरज़ू ने मुकम्मल ज़ियाद को नज़रअंदाज किया था। ज़ियाद को कहाँ बर्दाश्त था आरज़ू की नज़रअंदाजी। तुम्हारे साथ ही होती है। आज मैं बात ही कर रही हूँ तो मसला है, रोशना तेज़ आवाज़ में कहा। सब स्टेज से उतर कर नीचे चले गए थे। बस रोशना आरज़ू के साथ थी। मैं भूला नहीं हूँ, हमारी लव स्टोरी में विलन का रोल प्ले करने में तुमने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ज़ियाद ने याद करवाना ज़रूरी समझा। आरज़ू ने अपना सर पकड़ लिया, जो बिना लिहाज किए लड़ने बैठ गए थे। तो तुम मेरी बहन के काबिल ही नहीं हो। रोशना को कुछ और ना सूझा तो कहा, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम मेरे दोस्त के काबिल नहीं। ज़ियाद ने भी हिसाब बेबाक किया। रोशना ने कहने के लिए मुंह खोला ही था कि ज़रीना बेगम को चुप कर गई। लेडीज़ एंड जेंटलमैन प्लीज़ अटेंशन। ज़ारून सब के बीच खड़ा माइक पर बोला तो सब इसकी तरफ मतवज्जा हुए। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज मेरे भाई और भाभी के वलीमा है। इस खूबसूरत शाम में आपको एक बात बताना चाहूँगा। ज़ारून की बात पर सबको तहज्जुस हुआ। अम्मी जान, ज़ारून ने माही बेगम को मुस्कुराती नज़रों से देखा। मैंने आपके लिए बहुत तलाश की है। ज़ारून की बात पर सब ने ओ की आवाज़ें की और साथ में क्लैपिंग की। कौन है वो? माही बेगम ने हैरत से पूछा। ज़ारून ने एक दफ़ा ताली बजाई तो पूरा लॉन जो लाइट्स जगमगा रहा था अंधेरा हो गया। बस एक नाकली दरवाजे पे स्पॉट्स लाइट रोशन थी, जहाँ से हील की टिक टिक से कोई लड़की आ रही थी। आरज़ू ने जब देखा तो गश खाने के दर पे थी, क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि सिल्क की वाइट मैक्सी पहने सोमिल थी। सोमिल के आते ही सारी लाइट्स फिर से ऑन हो गई। ज़ारून सबसे मिलकर सोमिल को मिलवा कर स्टेज की तरफ आया। सोमिल मुस्कुराती हुई आरज़ू को देखने लगी। आरज़ू को अजीब लगा पर खामोश रही। मैंने तुमसे और ज़ियाद से बदला लेने का सोचा था, बट जब मेरी ज़िंदगी में ज़ारून आया तो मैं सब भूल गई। सोमिल आरज़ू से गले मिलकर सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली कर दूर हुई और ज़ारून का हाथ पकड़ती नीचे चली गई। क्या हुआ, थक गई हो? ज़ियाद ने आरज़ू को चुप देखा तो पूछा। नहीं तो, आरज़ू ने मुस्कुरा कर कहा। ज़ियाद मुस्कुराया। जैसे आप चाहते हो, अगर वो ना मिले तो इसका हाथ थामना चाहिए जो आपको चाहता हो। एनी आशिर के पास खड़ी होकर बोली। मैं समझा नहीं। आशिर ने एनी से कहा, जो पिस्ता कलर के फ्रॉक में थी। मेरा हाथ थाम लो, कभी ना छोड़ने के लिए। एनी आंखों में उम्मीद लिए जुगनू लिए आशिर से बोली, वी आर जस्ट फ्रेंड। आशिर ने जैसे याद करवाया। आशिर मैं तुम्हारी मुंतज़िर रहूँगी, एनी ने कहा। मेरी ज़िंदगी में इन चीज़ों की गुंजाइश नहीं। आशिर ने समझाना चाहा। गुंजाइश निकालनी पड़ती है। तुम वादा करो मेरे पास आओगे जब कभी किसी के साथ ज़रूरत पड़ी तो। एनी अपना हाथ सामने किए बोली तो आशिर इसका चेहरा देखा, जहाँ एक उम्मीद थी और आशिर उम्मीद को तोड़ना नहीं चाहता था। इसीलिए इसका हाथ था लिया, यहाँ थाम लिया लिखा होना चाहिए था, लेकिन था लिया लिखा हुआ है। खैर कोई नहीं, थाम लिया। एनी की खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। इसके चेहरे पे आते रंग देख आशिर भी मुस्कुरा दिया। अलियादान, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़ जो एड्रेस भेजा है वहाँ आ जाओ। वकास अपनी कहता कॉल कट कर गया। अलियादान ने घूर कर फ़ोन स्क्रीन को देखा। ज़्यादा एक बात करनी है, अगर फ्री हो तो आ जाओ। मैंने एड्रेस मैसेज कर लिया है। अहमद ने कॉल पे ज़ियाद से कहा। ओके मैं आता हूँ, ज़ियाद ने कहा और कॉल कट कर दी। तुम यहाँ? अलियादान ने रेस्टोरेंट में ज़ियाद को देखते कहा। हाँ, अहमद ने बुलाया, कोई बात करनी थी। तुम बताओ यहाँ कैसे? कल से तुम्हारी शादी के फंक्शन शुरू होने वाले हैं ना? ज़ियाद ने जवाब देकर पूछा। मुझे वक्कास ने बुलाया है और खुद गायब है, अलियादान ने बताया। अच्छा बैठकर इंतज़ार करते हैं, ज़ियाद ने कहते ही एक टेबल के पास आया। ज़ियाद तुम? वक्कास अलियादान को देखकर टेबल के पास आया, मगर ज़ियाद को देखकर गड़बड़ा गया। तब तक अहमद भी वहाँ आ गया था। अलियादान को देखकर इसकी हालत भी वक्कास से मुख्तलिफ न थी। तुम दोनों ने क्या बात करनी है, जल्दी करो, ज़ियाद ने घड़ी पर वक्त देखते कहा। पहले वक्कास करेगा, अहमद ने वक्कास को हाथ मारकर कहा।
नहीं, पहले तुम। वकास सीधा अहमद को थप्पड़ रसीद किए बोला। अली अदान और ज़ियाद उकताहट से दोनों को देखने लगी। गलत मत समझना, नियत साफ है। बात यही कि मुझे तुम्हारी बहन पसंद है, शादी करना चाहता हूँ इससे। पहले दोनों बोल नहीं रहे थे, मगर बोले तो एक साथ बोले और एक बात बोले। ज़ियाद ने हैरत से दोनों को देखा, जबकि अली अदान को समझ नहीं आया कौन किसको क्या बोल रहा है, किसकी बहन की बात है। वकास ने घूर कर अहमद से कहा, सेम टू यू। अहमद ने जवाब कहा, सीरियस हो जाओ, मजाक हर बात पे नहीं की जाती। ज़ियाद संजीदगी से बोला, मैं कशमाला की बात कर रहा था। और मैं हिफ्जा की। अहमद के बाद वकास बोला, ओह। ज़ियाद और अली अदा ने एक साथ बोले, रिश्ता मंजूर समझे? अहमद ने धड़कते दिल के साथ पूछा। तुम दोनों सीरियस हो? अली अदा ने उल्टा इनसे पूछा। शक्ल से नज़र नहीं आ रहा, अब क्या अस्पताल के बेड पर लेट कर बताए कि कितने सीरियस है? वकास जल के बोला तो ज़ियाद हंस दिया। मेरी तरफ से अहमद को डन है, मैं चचा जान से बात करूँगा। ज़ियाद ने अहमद के अंदर जान डाली। अहमद का दिल किया ज़ियाद का मुंह चूम ले, मगर जब्त किए खड़ा रहा। अब तुम भी डन करो। वकास चेहरे पे मस्कीनियत तारी किए अली अदान से बोला, काश हकीकत में तुम इतने मासूम होते। अली अदान ने वकास को छेड़ा। अली अदान, वकास ने खींच कर नाम अदा किया। मेरी तरफ से भी डन है, अम्मी से बात करूँगा। अली अदा ने कहा तो वकास ने या हूँ का नारा लगाया। सेलिब्रेशन तो बनती है, अहमद ने कहा। तुम लोग करो, आरजू मेरा इंतज़ार कर रही होगी। ज़ियाद उठता हुआ बोला तो सब ने मायनी खेज नज़रों से इसको देखा। मैं भी चलता हूँ, कल मायू है, इसलिए रोशना को आज ही शॉपिंग करवानी है। अली अदान भी उठा। हमारे ऐसे दिन कब आएंगे? वकास हसरत से बोला, अल्लाह ने चाहा तो जल्द। अहमद ने हौसला दिया। फिर वो दोनों भी अपने अपने रास्ते चल दिए। एक दिन इस उम्मीद के साथ कि आने वाला वक्त इनके लिए खुशियाँ ले आएगा। ख़त्म शुद। सो आपको ये नॉवेल कैसा लगा है मुझे ज़रूर बोलिएगा। इतने मिस्टेक थे इसमें, फिर भी मैंने अपनी तरफ से पढ़ने की बहुत कोशिश की हूँ, अपनी तरफ से भी तुक्के बहुत लगाई हूँ। सो आपको ये नॉवेल कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा। और लाइक तो बिल्कुल बनता ही है, सो आप लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। सब्सक्राइब भी याद से कीजिएगा। आप सब्सक्राइब करोगे तो मेरी न्यू नॉवल की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। सो अब मिलते हैं न्यू नॉवल के साथ। सो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।